अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज इंशाअल्लाह ताला हम सूरतुल मुल्क की बाकी की कुछ आयत करेंगे, जिसमें से आयत नंबर 16 से लेकर आयत नंबर 19 तक इंशाअल्लाह हम इतनी आयत को कवर करने की कोशिश करेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जी सिस्टर राबिया आप स्टार्ट करें। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी आमीन तुम मन फिस समाई, यहाँ तक पहले करते हैं। जी जी, हर्फ इस्तिफहाम है। इसको भी आ, हम डिवाइड करते हैं, इतने हिस्से को इतने पे हम करते हैं, हम अल अर्दा तक। तो अच्छा आप अल्लाह आ से स्टार्ट करें। ठीक है। हर्फ इस्तिफहाम है। आमीन तुम ये फेल माजी है, और हम्म, हमजा मीम नून इसका मादा है, बाबे सीन से आएगा, और अंतुम इसमें फाइल है। वेरी गुड। फिर फिर मन इसमें मौसूल है, वेरी और गुड। फिस समाई तो फी जार है, और असमाई इसीलिए मजरूर हो गया है, और ये मिलके बिल्कुल बन ठीक। गया मुरक्कब जारी। अब ये मुरक्कब जारी, इसमें मौसूल जब आता है तो उसका सिला भी आता है, तो जी जी उसका बिल्कुल। सिला भी बन सकता है। सिला बनेगा ही, लेकिन ऐसा माना जाता है कि जैसे सुल्तानहु महजूफ है इसमें। हाँ, एक्चुअली होता क्या है कि इस मौसूल के बाद जी ना कोई जुमला आता है। अच्छा यहाँ पे ये जुमला तो नहीं है, इस वक्त हमारे सामने एक मुरक्कब नाकिस है। जी जी तो इसको जुमला बनाने के लिए यहाँ पे बताया जाता है कि यहाँ पे एक मुब्तदा महजूफ है, सुल्तान हूँ यानी उसकी बादशाहत। उसके बाद यहाँ में महजूफ है। समझ तो आएंगे जी, शॉर्ट, मगर से आप बता दीजिए। जी जी जी, तो मुब्तदा यहाँ पे माजूफ है ये, और ये उसकी खबर जी बन जाएगी। फिस समाई उसकी कायम मुकाम खबर बन जाएगा। तो फिर मुब्तदा अपनी जी खबर से मिलके पूरा जुमला इस्मिया होकर ये सिला बन जाएगा मन इस मौसूल के लिए। जी तो अब लेकिन यहाँ पे हमारे सामने फिलहाल तो मुब्तदा मौजूद नहीं है, तो हम इस तरह से जी फिस समाई सिर्फ जार मजरूर को ही इसका सिला बना देंगे। अच्छा ठीक। ठीक, लेकिन जब अब तर्जुमा में भी हम देखेंगे, जब तर्जुमा भी करेंगे तो उसमें भी इंशाल्लाह एक्सप्लेन करूंगी कि जो चीज महजूफ है उसका तर्जुमा कैसे अंदर फिट हो सकता है। ठीक, जी तो जी आगे अन पे आ जाते हैं। अन अन मस्दरिया है, और यख सिफा। अच्छा, पहले इसको इससे मौसूल अपने सिला से बन के ना, ये आमिन तुम के लिए क्या बनेगा? अमीन तुम के लिए सिला से मिलके ये वही ना अमीन तुम का अमीन तुम। इसका फाइल मौजूद है, अमीन तुम का जी फाइल अंतुम मौजूद है, तो अभी हमें क्या चीज चाहिए होगी? मफूल, ये मफूल बन जाएगा। मफऊल। जी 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 बिल्कुल। जी आगे आ जाए आप। ठीक है। अन अन ये मजदरिया है, और अन ज्यादातर अगर फेल मजारे के पहले आता है और फेल मजारे को मंसूब कर देता है, तो वेरी गुड। इसके तो ये बाद नासिबा मस्दरिया हो गया। नासिबा इसलिए क्योंकि ये नसब कर देगा आने वाले फेल को, करता है। और मस्दरिया जी इसलिए कि जब ट्रांसलेशन करेंगे तर्जुमा तो उसमें मस्दर के मायने ले आएगा। जी आगे यक्सिफा। यखसिफा फेले मजारे है, और अन मजदरिया की वजह से ये मंसूब हो गया है। खा सीन फा इसका मादा है, बाब ज़ुआत से है, और इसमें हुआ फाइल है। वेरी गुड। और ये अब है हुआ फाइल जो है ये इस मन की तरफ लौट रहा है। मन की तरफ। जी जी आगे। अब बिकुम, बिकुम में बा हर्फ जर है, और कुम जमीर है, तो ये मुरक्कब जारी बन गया, और मुरक्कब जारी बन के ये यख सिफा के मुतल्लिक हो गया। बिल्कुल ठीक। अल अर्जा चूंकि मंसूब है इसलिए ये मफूल बन गया। बिल्कुल, और कौन से फेल के लिए मफूल बना? यही यख सिफा के यक्स लिए। सिफा के लिए, हाँ बिल्कुल यक्स सिफा, क्योंकि यहाँ पे दो फेल आ रहे हैं ना, तो कभी भी ऐसा ना हो कि जब मफूल आए या मुतालिक आए तो जो बिल्कुल एग्जैक्ट उनके पीछे फेल है उस पे जाना है, उससे पीछे नहीं जाना। जी जी ठीक हो गया। और अब अन फिर यक्सिफा बिकुमुल अर्दा, ये पूरा इसको क्या बनाएंगे? जुमला फेलिया बन जाएगा, लेकिन
یہ ان مصدریہ کی وجہ سے مفرد کی تعویل میں جملہ فعلیہ بنے گا اور مفرد کی تعویل میں آئے گا. یہ چیزیں ٹھیک ہو گیا. میں بہت ٹھیک سے آتی نہیں ہے لیکن ہم بتانے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ نہیں کہ نا اس میں پورے جی. جملے کو ایک چیز میں سمو لیتا ہے. اچھا ان کا یہ ہوتا ہے کہ وہ ایک ہی پورے مطلب کو ایک میں لے لیتا ہے. تو اچھا یہ پورا جملہ فعلیہ ہو کر یہ بیسیکلی بن جائے گا بدل. اچھا. بدل کس ہاں کا بنے بدل گا؟ دیا اس اس کا من کا. یہ گھر جو من والے اس کا. سے جی موصول ہے، من کا. من اس سے جی موصول اس کا بدل بن جائے گا. کیونکہ اس ہاں. میں ابھی ہم ٹرانسلیشن میں انشاءاللہ میں مزید ایکسپلین کرتی ہوں. ابھی آپ مجھے یہ بتائیں کہ کیا صرف اب یہ مبدل منہو مفعول بنے گا یا مبدل منہو اپنے بدل کو ملا کر اب پورا مفعول بنے گا؟ یہ پورا ملا کر کے مفعول بننا چاہیے. ہاں جی بالکل، کیونکہ اب مبدل منہو اکیلا نہیں ہے، اس کا بدل بھی ہے. جی تو یہ اب جی اپنے بدل کو بھی ساتھ رکھے گا. اب یہ پورا کا پورا پھر امنتم کے لیے مفعول بنے گا. تو اتنا حصہ ہم ہٹا دیں گے. اب یہ پورا کا پورا مفعول بن جائے گا امنتم فعل کے لیے. اب امنتم فعل اپنے فاعل اور مفعول سے مل کر کون سا جملہ بنا؟ جملہ فعلیہ انشائیہ. ٹھیک ہو گیا. انشائیہ اس لیے کہا جاتا ہے کیونکہ شروع میں لگایا. استفہامیہ حرف آ جی گیا تو اس وجہ سے. جی. اچھا اب اس کا ترجمہ کریں. اس کا ترجمہ کیا آمین تم بے خوف ہو گئے ہو من سمائی جو آسمانوں میں ہے. کیا تم بے خوف ہو گئے ہو اس سے جو آسمانوں میں ہے. پھر اب یہاں پہ دیکھیں، یہاں پہ اگر ہم یہ کہیں نا کہ جو آسمانوں میں ہے، کون آسمانوں میں ہے، تو یہاں پہ پھر وہ مبتدا آتا ہے کہ جی آسمان میں کون ہے، اس کی بادشاہت. تو وہ ہے نا سبحان اللہ. تبارک الذی ملک. وہ یہاں پہ جو شروع میں تھا کہ جس کے جی ہاتھ جی میں بادشاہت ہے. جی سورۃ الملک کی اسی پہ یہ ہے نا کہ وہ جی جس کے ہاتھ میں بادشاہت ہے، یعنی کہ وہ جس کے سلطان ہوں، یا سلطان کا لفظ بھی استعمال کیا جا سکتا ہے، ملک کا بھی استعمال کیا جا جی سکتا ہے. کہ جس کی آسمانوں میں بادشاہت ہے، کیا تم اس سے بے خوف ہو گئے ہو. تو اس لیے یہاں پر اگر صرف یہ بھی کہہ دیا جائے کہ جو آسمانوں میں ہے تو بھی ہمارا صلہ کمپلیٹ ہو جاتا ہے. کیونکہ صلہ پہ جب میں نے اس موصول پہ جو لیکچر بنایا تھا اس میں نے بتایا تھا 4 چیزیں جو ہے نا صلہ بن کر آ سکتی ہیں. 2 تو مکمل جملے ہیں، جملہ اسمیہ اور جملہ فعلیہ. 2 چیزیں جو ہے وہ ناقص ہے. ایک یہی جار مجرور مرکب جاری، اور دوسرا ظرف سے بننے والا مرکب اضافی. اب جار مجرور یا مرکب اضافی یہ دونوں جملے کے اندر کوئی نہ کوئی پارٹ بنتے ہیں، حصہ بنتے ہیں، عموماً یہ متعلق بن کر آتے ہیں. تو پھر وہاں پہ کوئی نہ کوئی، یا تو اگر وہ جملہ اسمیہ کا پارٹ بن رہا ہوگا تو مبتدا محذوف مانا جائے گا، اور اگر وہ جملہ فعلیہ کا پارٹ بن رہا ہوگا تو وہاں پہ فعل محذوف مانا جاتا ہے. تو شارٹ کٹ میں بس یہی بہتر ہے کہ اس میں 4 چیزیں جو ہے نا صلہ بن کے آ سکتی ہیں. یعنی کہ جار مجرور بھی بن کر آ سکتا ہے. اب اس کا آپ مبتدا نکالنا چاہیں تو بھی ٹھیک ہے، نہ نکالنا چاہیں تو وہ ایزی ہو جائے گا کام. کہ آپ مبتدا ڈھونڈیں پھر اس کا وہ کریں تو وہ معذوف مانے. بہتر ہے کہ ایزی یہی ہے کہ جو آسمانوں میں ہے. لیکن اگر ہم اس کو مزید قرید کریں کہ آخر کیا ہے آسمانوں میں، تو پھر مبتدا ہمیں ڈھونڈنا پڑے گا کہ کیا ہے آسمانوں میں. ٹھیک ہے، سلطان ہوں اس کی بادشاہت. اب آگے مزید جو مین آگے ہے بدل. ٹھیک ہے، بدل میں یہ ہے کہ مین جو ہمارا مقصود ہے نا کہ یہ جو کہا جا رہا ہے کہ تم بے خوف ہو گئے ہو، جس سے بے خوفی دلائی جائے، جس سے کہا جا رہا ہے کہ کیا تم اس سے بے خوف ہو گئے ہو، وہ یہ جملہ ہے جو بدل بن رہا ہے، اصل مقصود بدل ہے. ٹھیک، تو وہ اب آگے اس کا ترجمہ کریں. یخ صفات کی وہ دھسا دے تم کو الرزا زمین میں، کہ وہ دھسا دے تم کو زمین میں. بالکل ٹھیک. اب دیکھیں آپ نے ماشاءاللہ اتنا اچھا ترجمہ کیا کہ دھسا دے. اگر ہم دیکھیں یہاں پہ فعل مضارع کا ترجمہ یا حال میں ہوتا ہے یا مستقبل میں ہوتا ہے، تو اس لحاظ سے ہوتا ہے اگر یخسفو ہوتا پھر ترجمہ تھا کہ وہ دھسا دیتا ہے یا وہ دھسا دے گا. اب یہ جو ان آیا اور اس نے اس کو منسوب کیا، تو اب ہم نے اس کو مصدر میں ترجمہ کیا دھسائے یا دھسا دے. ٹھیک ہے، کہ وہ دھسائے بھی کہہ سکتے ہیں یا دھسا دے بھی کہہ دے. تو ہمارے وہ جملے کے ہمارے اوپر ہے کہ ہم جملے کو کیسے لے کے چلتے ہیں. لیکن دھساتا ہے یا دھسائے گا، پھر اس طرح حال یا مستقبل میں ترجمہ پھر ہم نے نہیں کرنا جب ان مصدری آ جائے. تو یہ ہے کہ وہ دھسا دے. تو اس میں پھر یہ ہوتا ہے کہ اس میں نا زمانہ نہیں آتا اس لحاظ سے، حال اور مستقبل جب ان مصدری آ جائے. تو یہ وہ دھسا دے، کون دھسا دے؟ من جو آسمانوں میں ہے. تب یہ وہ جو ہے یہ جو کی طرف جا رہا ہے.
میرے خیال سے اتنی اس کی ڈیٹیل مزید یہی ہے مین اس میں سارا کچھ. تو الحمدللہ یہاں تک آپ نے بہترین کیا الحمدللہ. جی نیکسٹ سسٹر شائمہ آپ آ جائیں. جی فَإِذَا هِيَ تَمُورُ، فا تو حرف عطف ہو گیا، اور اذا کو یا تو اس کو مفاجاتیہ کہا جاتا ہے یا فجائیہ، یعنی ہاں اچانک. اور اس کی اچانک کے پہچان معنی یہ ہے میں. کہ اس سے پہلے فا آ جاتا ہے، ٹھیک ہے، سینٹر جی میں. جی یہ ہو گیا مبتدا. اور ٹھیک. اگر ہم اس کو فجائیہ بھی کہیں اور مفعول فیہ مقدم کہہ دیں، یہ پہ ہے اذا کو. اور یہ جو ضمیر مرفوع مفعول منصب ہے، فیہ پھر کس فعل کے لیے آپ اس کو بنائیں گی؟ فجائیہ سمپل ٹھیک ہے. اور یہ جو ہوں ہے ضمیر مرفوع منفصل جو ہے یہ مبتدا بن رہی ہے. ٹھیک. اور تمور جو ہے یہ فعل و فاعل ہے، ماضی فعل ماضی ہے. اور فعل ماضی ہے. واحد فعل پہ دوبارہ تمور، ذرا کریں. نہیں تمور نہیں، یہ ہے فعل مضارع مثبت، واحد مؤنث غائب. فعل مضارع فعل ہے اور مضارع اس کے روٹ لیٹرز کیا مثبت ہوں گے؟ ہے، واحد مؤنث غائب ہے. اور یہ جو ہوں. ہے اس کا فاعل میم ہے. واو راز کے روٹ لیٹر اور باب اس نون کا سے. میم واو را اس کے روٹ ورڈز ہیں، اور نصرہ باب نون سے ہے. یہ ٹھیک ہو گیا. تو یہ ہیا فائل جو ہے بیسیکلی اسی ہیا کی طرف لوٹ رہی ہے جو شروع ہیجا میں کی ہے. طرف یہ لوٹ رہی ہے. تو فعل ہاں اب. اپنے اپنا جی ہوں. جی اپنا یہ مبتدا اپنے خبر سے مل کر، یعنی فعل اپنے فاعل سے مل کر یہی یا مبتدا کے لیے خبر بنا، اور ٹھیک. مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ ہو گیا. معطوف ہو گیا پچھلے جملے پہ. معطوف ٹھیک. کرنے فا کی وجہ سے. کریں. جی پھر اس کا ترجمہ جو ہے فائدہ، تو اچانک یا وہ تبور لرزنے لگے. تو اچانک بس یعنی اچانک وہ لرزنے لگے، وہ مطلب کہ لرزنے لگے. جی الارض. الارض کی طرف آ رہی ہے. الارض الارض کی بھی مونس سے سمائی ہے، تو یہ بھی جو ہے اس کی طرف لوٹ اس رہی لیے ہے. مؤنث آئی ہے. جی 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 کیونکہ الارض مؤنث ہے تو اس لیے یہاں پہ مبتدا جو ہے وہ مؤنث آیا ہے، کیونکہ الارض کی طرف جا رہا ہے. اور یہاں پہ یہ اسی لیے جو اذا ہے یہاں پہ یہ ظرف نہیں آ رہا، کیونکہ یہ زمانہ نہیں بتا رہا کہ جب ایسے ہوگا یا اس طرح سے نہیں ہو رہا. بس ہاں یہ اچانک کے لیے کچھ چیز، اچانک کوئی چیز ہو جائے تو اس کے اچانک لیے بنا جاتا اس کی پہچان یہ ہے کہ اس کے ساتھ فا لگا ہوا ہوتا ہے. ہے. فا لگا ہوتا ہے. فا یا بالکل بالکل صحیح ماشاء اللہ بہترین. نیکسٹ آیت میں ہمارے ساتھ سسٹر زرین آپ آ جائیں. اس کو جی بھی ہم ڈیوائڈ کر لیتے ہیں، اتنا حصہ پہلے کرتے ہیں. جی سسٹر زرین. یہ میں نا حرف عطف ہے، اور یہ امن تم یہ فعل ماضی ہے، اس کا روٹ ورڈ ہے عین میم میم، اور یہ سین کے وزن پہ، اور یہ حاضر مذکر جمع ہے، اور باب افعال سے. جی جی اور ایک منٹ، من یہاں پہ میں نے یہاں پہ ام لکھا ہوا ہے، اس کو ام کر آ لکھا ہوا ہے، اس کو ام کر دیا. آپ اپنا اسٹارٹ رکھیں. ہاں من اس میں موصولہ ہے، اور پھر حرف جر ہے، پھر سمائی یہ جار مجرور ہو کے یہ من کا صلۃ الموصول بنا، اور یہ جملے اس میں ہے شبو جملہ خبر. پھر ان مصدریہ ہے، یورسلا اس نے اس کو نصب کر دیا، اس کا روٹ ورڈ ہے را سین لام، اور یہ مضارع ہے، اور یہ غائب واحد مذکر ہے. پھر علیکم یہ اس کا متعلق فعل اعلی حرف جر، اور کم جار مجرور حاضر ہے، حاضر کا ہاں یہ جار مجرور ہو کے کیا بنے ضمیر گا؟ متصل، اس کی ضمیر یہ متصل ہے نصب کی حالت. جی جی کون سی رفع کی حالت حاسبن میں؟ یہ اس کا ایک منٹ علیکم میں جو آپ جو کم کی ضمیر ہے وہ نصب میں آپ نے کہا ہے؟ نہیں جر کی حالت، جر کی حالت میں، کیونکہ وہ اعلیٰ حرف جر کی جیسے مجرور ہو گیا. اب جار جر مجرور کی مل کے کیا بنے گا؟ یہ متعلق فعل بنا یورسلا کا متعلق رسم. فعل بن گیا. ٹھیک. اچھا میں نے نوٹ وہ نہیں کیا، اب مجھے امید ہے کہ یورسلا کا آپ نے یہی باب افعال بتایا ہوگا، کیونکہ میں اس ٹائم ٹائپ کر رہی تھی یہاں ہاں پہ وہ ہمزہ باب میں اس کو فعال ہے. ٹھیک ہو گیا. تو باقی ویسے میں نے ڈیٹیل لکھی ہوئی ہے، اب اس میں سے بھی آپ باقی بعد میں بھی دیکھ سکتی ہیں. اور آگے آ جائے حاسبن، یہ کیا ہے؟ یہ مفعول بھی ہی ہے، یہ مفعول بھی ہو گیا یورسلا فعل کے لیے. یورسلا. یہ بالکل اسی طرح پچھلی آیت کی طرح کی ترکیب ہو گئی کہ یہ پورا بدل بن گیا
इस मुब्दिल मिन्हु के लिए, मन इसम मौसूल जो है मुब्दिल हाँ, मिन्हु है। तो अब मन मफूल जो है मुब्दिल मिन्हु। जाहिर बात है सिर्फ अकेला मुब्दिल मिन्हु नहीं बनेगा, बल्कि पूरा का पूरा बनेगा। अब ये पूरा कौन सा जुमला बना? आमीन तुम से, ये जुमले फेलिया बना ना। ये जुमला फेलिया हो गया, ये पिछले जुमले पे ही अतफ हो गया। यानी अभी पिछली बात ही चल रही है कि क्या तुम बेखौफ हो इस चीज से, या तुम बेखौफ हो। अब आगे वो आगे आ रहा है, या आगे चले। या ये हुर्फ निदा है। कौन सा हर्फ निदा है? ये दूसरा है ना, इसके आगे का कर रहे हैं ना हम लोग। हम अमीन तुम इसका तर्जुमा स्टार्ट करें ना। इसका ट्रांसलेशन करूँ ना। जी बिल्कुल। क्या बेखौफ हो गए तुम इससे जो आसमानों में के वो भेजे तुम पर पत्थरों की आंधी। हाँ बिल्कुल, इस तरह भी कह सकते हैं कि वो बरसाए या भेजे। रसल, इसका मतलब यही होता है भेजना। वैसे तो अरसला युरसिलु, भेजना या बरसाना। ठीक, तो कि वो बरसाए या भेजे तुम पर, क्या भेजे? पत्थर भेजे, या पत्थरों की बारिश भेजे, या पत्थरों की आंधी भेजे। तो वो आगे अब हम अपने अल्फाज से लिहाज से हम उसकी तशरीह जिसे कहते हैं, या वो हम कर सकते हैं कि क्या बात कही जा रही है इसके अंदर। ज़ाहिर है आसमान से जो चीज बरसाई जाएगी, वो जो चीज फेंकी जाएगी, तो उसको हम बरसाने के में करेंगे। तो बरसाने में तर्जुमा कर लें या भेजने में कर लें, ठीक है, दोनों तरह से ठीक है। और जो आसमान से आएगी वो या तो आंधी होगी या फिर वो बारिश होगी। ठीक, तो बाकी उसकी डिटेल वही है कि ये बदल मेन असल मकसूद जो है ये बदल होता है कि क्या तुम बेखौफ हो गए हो कि तुम पर पत्थर बरसाए जाएं। और यही है कि देखें बरसाए, अब यहाँ पे अन की वजह से तर्जुमा ये है, ये नहीं किया कि वो बरसाता है या वो बरसाएगा, नहीं, या वो भेजता है या वो भेजेगा, नहीं, बल्कि वो भेजे। ठीक है, ये जो बड़ी ये लगी है, ये इस वजह से लगी है क्योंकि हमने इसका मस्दर में जब तर्जुमा करते हैं तो ये अमूमन लगता होता है। ये इसकी अनमस्दरी के लिहाज से तर्जुमे में एक निशानी आप रख सकती हैं। जी इसका अगला हिस्सा कंप्लीट करें। ये फा भी आतफ है और सीन ये सीन अस्तित ये इन सौफा के लिए जाता है सीन हरफ इस्तिकबाल इसे आप कह सकती हैं। मुस्तकबिल में। हाँ, इसका मीनिंग मुस्तकबिल में ये आया था। जी बिल्कुल। इसका अलमुना आइन लाम मीम इसका और रूट वर्ड है। मुस्तकबिल करीब के लिए करता है, ये मुस्तकबिल करीब। जी हाँ। आगे तालमून। तालमुन में आइन लाम मीम है और ये पहले मुजारे है, ये सीन के वजन पे गया है। ठीक हो गया। और हाजिर इसके बाद जमा मुजक्कर अंतुम फाइल है इसमें। अंतुम फाइल हो गया, बिल्कुल ठीक। आगे स्टार के करें। कैफा ये मुतालिक हो गया इसका तालमुन का। फिर ये पहले ये नजीर पता करना कि ये इसम इस्तिफाम है, ये खबर मुकद्दम बन रहा है। ठीक है, ये खबर कैफा मुकद्दम होगा। और ये जो नजीरी लफ्ज है ना, ये बेसिकली यूं था ये नजीरी, ये एक मुरक्कब इजाफी था। हाँ, इसके यहाँ पे पहले या उर्फ निदा है। मुतकल्लिम, हाँ यहाँ पे ये या मुतकल्लिम है ना, ये महजूफ है। यहाँ पे या मुतकल्लिम लगी हुई थी कि मेरा डराना, मेरा डराना। या मुतकल्लिम मुदाफ इलाई जो यहाँ पे था ना, मुदाफ इलाई, वो महजूफ है। और आपको पता है जब या मुतकल्लिम लगी हो तो पीछे लाजमी जेर ही बस होती है। तो वहां पे फिर हम कॉन्टेक्स्ट से हमें पता चलेगा कि ये आगे नजीरा था या नजीरू था या नजीरी ही था, लेकिन ये लिखने में नजीरी ही रहेगा या मुतकल्लिम की वजह से। तो इस वक्त ये जो मुरक्कब इजाफी में जो मुदाफ था ना, ये मरफू था। ठीक है, मथा नहीं बेसिकली है, यानी ये नजीरू प्लस या मुतकल्लिम, तो वो बन गया नजीरी। ठीक, जी। तो ये मरफू क्यों था? क्योंकि ये मुब्तदा बन जाएगा, मुब्तदा मुअख्खर। अच्छा, अब क्या है कि इसमें खबर ये मुकद्दम पहले क्यों है? क्योंकि आपको बताया कि इसमें इस्तिफाम जो है ये सदारत चाहते हैं, ये जुमले के शुरू में आते हैं, इस वजह से ये स्टार्ट में आ गया और मुब्तदा बाद में चला गया। वरना अमूमन जो है ये खबर तो बाद में आती है ना। तो यहाँ पे इसके पहले आने की वजह ये है क्योंकि ये इसम इस्तिफाम है जो कि जुमले के शुरू में आते हैं। अब ये मुब्तदा खबर मिलकर अब क्या बनेगा? कैफा और नजरीन इसका मफूल भी बन गया तालमुन। हाँ, तालमूना के लिए ये पूरा जुमला इसमें जो है तालमूना फेल के लिए मफऊल बन जाएगा। और तालमूना फेल अपने फाइल और मफूल से मिलकर कौन सा जुमला बना? जुमले फेलिया बन गया। जुमला फेलिया हो गया। अब तर्जुमा करें।
बस अनकरीब तुम जान लोगे कैसा है डराना मेरा। हाँ, बस अनकरीब तुम जान जाओगे कैसा है मेरा डराना। या हम कहते हैं ना, जिस तरह किसी का हाल भी पूछते हैं तो हम कहते हैं कि आप कैसी हैं, ठीक है। तो ये जो आप कैसी हैं, या यहाँ पे हम कहें कि मेरा डराना कैसा है, तो मेरा डराना इसलिए मुब्तदा है, पहले हम लफ्ज होते हैं ना, मेरा डराना ही होता है कि मेरा डराना कैसा है, लेकिन चूंकि अब ये अरबी जुबान में ये इसम इस्तिफाम पहले आते हैं, तो इस वजह से ये फिर इस खबर पहले आ गई है, क्योंकि मेरा डराना मुब्तदा बना और कैसा है उसकी खबर बयान हो रही है, तो वो बाद में होता है। हमारी उर्दू जुबान में तो बाद में ही आता है, लेकिन अरबी जुबान में ये पहले आ जाती है चीज। ठीक, अल्हम्दुलिल्लाह। यहाँ पे ये हमारा आयत कंप्लीट हुई। नेक्स्ट सिस्टर कौन सी है? सिस्टर निशात, और उसके बाद सिस्टर राहिला। ठीक है, सिस्टर निशात आ जाए। सिस्टर निशात ने ज्वाइन किया हुआ है? कोई और सिस्टर करना चाहती है, वरना सिस्टर राहिला कर ले। मैं कर दूं? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी ओके, राहिला आप स्टार्ट करें। राहिला आपकी आवाज कट रही है, दोबारा से पढ़े। वाह हर्फ़े इस्तिनाफिया। हाँ, गुड। जी जी, कर चल। लकद लाम ताकीद और कद हर्फ़े ताकीद। कज़्ज़बा फ़ेल माज़ी बाब तफ़ईल काफ ज़बा। वेरी गुड, आगे। अल्लज़ी इसमें मौसूल मिन हर्फ़ जर क़ब्लिहिम मुदाफ़ इलैहि होकर मजरूर। ठीक, कबली हो गया मुदाफ और हिम की जमीर मुदाफ इलैहि मिलके हो गया मजरूर। अब ये क्या बनेगा? और जर मजरूर मिलकर सिला बनेगा। सिला बन जाएगा इस मौसूल के लिए। अब इस मौसूल अपने सिला से मिलकर फाइल बनेगा। फाइल बनेगा, बिल्कुल ठीक। क्योंकि फाइल जो है ना, वो मेन चीज है कि लाजमी होनी चाहिए फेल के अंदर, तो वो अब ये इस मौसूल अपने सिला से मिलकर बनेगा। अब कज़्ज़ब फेल अपने फाइल से मिलकर कौन सा जुमला हुआ? जुमला फेलिया। जुमला फेलिया। अब इसका ट्रांसलेशन करें। और यकीनन उनसे पहलू ने भी झुटलाया। उनसे पहले भी जो थे झुटला चुके हैं। चुके हैं क्यों लगाया मैंने? कद की वजह से। माजी कद की वजह कद की वजह से, वरना तो होता ना, अगर ये कद ना लगा होता ना, कद, जी अगर जी। ये कद ना होता, सिर्फ कज़्ज़बा होता, तो फिर हम कहते कि उन्होंने झुटलाया, जो जिन्होंने झुटलाया, या फिर ये अल्लज़ीना का अगर हम करें, तो या सिर्फ कज़्ज़बा का मैं ट्रांसलेशन रखूं तो उन्होंने झुटलाया या उसने झुटलाया, लेकिन कद की वजह से झुटला चुके, इट मीन्स कि इसको कंफर्म करना है कि अफर्मेटिव ऐसा हो चुका है, ये चीज कंफर्म हो चुकी है, यानी उसके अंदर इतनी एक ताकीद आ चुकी है कि कंफर्म करना कि ऐसा वाकई में हो चुका है। ये आम बात नहीं की जा रही है, 100% कही जा रही है कि ऐसा हो चुका है। तो यकीनन पहले शुरू में लामे ताकीद भी आया, फिर कद भी आया, तो ट्रांसलेशन में फिर हमें थोड़ा सा लाना पड़ेगा ना, सिर्फ यकीनन से नहीं कुछ होगा। यकीनन तहकीक उनसे पहले भी मैंने ब्रैकेट में इसलिए लिखा ताकि वो बात हो रही है कि पहले भी हम अपनी कुछ चीजें होती है जब हम अपने उर्दू जुबान में जब बात कर रहे होते हैं तो उसको हम ब्रैकेट्स में समझाने के लिए करते हैं, जो झुटला चुके हैं। ठीक हो गया। उनसे पहले भी जो झुटला चुके हैं, तो अब आगे उनका आगे भी बात चल रही है अभी कि जो झुटला चुके हैं तो आगे क्या होगा। तो अगला हिस्सा भी हम देखते हैं कि आगे क्या बात आ रही है अभी, क्योंकि अभी ये बात कंप्लीट नहीं है। जी नेक्स्ट आ जाए आगे। फा हर्फ़े अतफ। नेक्स्ट कौन सी आपने नहीं करना है या सिस्टर निशात? अच्छा ही नहीं है, हाँ ठीक है, राहिला आप ही कैरी ऑन करें। जी बिल्कुल। फा हर्फ़े अतफ कैफा इसमें इस्तिफाम। ठीक, काना फेले नाफिस। इसम इस्तिफाम होके ये क्या बनेगा? इसम है ना, इसम से जुमला शुरू हो रहा है, तो अभी लेकिन ये कि ये जुमले की सदारत भी चाहता है, तो अब इसको आप क्या बनाएंगी? खबरे मुकद्दम काना का। बिल्कुल ठीक, ये खबर मुकद्दम हो जाएगा काना की,
اور آگے काना फेले नाकिस बाब नून काफ वा नून इसका मादा है کون سے باب سے آتا ہے؟ बाब नून से باب نون سے. گڈ. نکیری یہ جو ہے اب اس کو ذرا ایکسپلین کریں. یہ بالکل اسی طرح جیسا نذیر ہی تھا. नकीरी اچھا جب دیکھیں یہاں پہ یا میں آپ کو یہ بتاتی ہوں, جب آپ کو دیکھیں نیچے یہاں پہ زیر نظر آ رہی ہے نا را کے نیچے, تو اب یہ جی مجرور ہمیں بظاہر یہ مجرور نظر آ رہا ہے. ٹھیک, جی ہمیں نظر آ رہا ہے کہ اس جی کے نیچے زیر ہے, تو آخر کوئی نہ کوئی تو وجہ ہے نا کہ یہ حالت جر میں گیا. پیچھے کوئی حرف جر نہیں ہے, پیچھے کوئی مضاف بھی نہیں ہے, کیونکہ پیچھے تو فعل ہے. فعل تو مضاف بن کے کبھی نہیں آتا, مضاف تو ہمیشہ اسم ہوتا ہے. اب پیچھے کوئی ایسی وجہ نہیں ہے جس کی وجہ سے یہ مجرور ہوا, تو پھر ہم نے اس پہ سوچنا ہوگا کہ آخر یہ کیا چیز ہے. تو یہاں پہ یائے متکلم ہے جو محذوف ہے, جس کی یہ محذوف ہے زیر سے ہمیں پتا چلے گا کہ یہاں پہ ایک یائے متکلم محذوف ہے. یہ تھا لفظ نکیری, ایسے تھا یہ یا بھی تھی جی لیکن یہ یا یہاں پہ محذوف ہوئی بھی ہے. اور یہ یا جو تھی یہ مضاف الیہ بن رہی تھی. مضاف تو مضاف موجود ہے لیکن مضاف الیہ جو ہے نا وہ محذوف ہے, اور وہ اپنی نشانی محذوف چھوڑ گیا ہے یہ زیر. اس زیر سے پتہ چلے گا کہ صرف یہاں پہ یا متکلم ہی اب آ سکتا ہے, یہاں پہ اب اور کوئی چیز نہیں آ سکتی, کیونکہ یا متکلم ہی چاہتا ہے کہ اس سے پہلے زیر ہو. لیکن یہ جو مضاف ہے یہ اصل میں نکیرو تھا, کیونکہ یہ مبتدا بنے گا تو اس وجہ سے. لیکن آپ کو پتا ہے کہ یا متکلم کی وجہ سے زیر آ جاتی ہے. یہ اسم کانا, ٹھیک ہے, مبتدا مطلب یہاں پہ اسم کانا بن رہا ہے. اچھا اب اس کو کریں آپ, اس کو ٹرانسلیشن میں لے کر آئیں. اس کا پہلے عطف, اس کو یہاں پہ یہ جملہ فعلیہ ناقص ہو کے فعل معطوف ہو ناقص گیا. معطوف اچھا یہاں پہ ایک چیز اور میں پوچھتی چلوں, کانا کی خبر کیا ہوتی ہے؟ काना की खबर मंसूब تو اس وقت ہم کیفا کا جو ہے نا اعرابی حالت کہیں گے کہ یہ اس وقت حالت نصب میں ہے. اور جی پچھلی آیت میں جو کیفا آیا تھا وہ صرف عام نارمل خبر بن کر آیا تھا, نارمل خبر تھا نا, وہ کسی کانا کی خبر یا ایسا کچھ نہیں بن کر آیا تھا. تو اس وقت کیفا کی اعرابی حالت مرفوع تھی. ٹھیک, جی کیونکہ وہ نارمل جو جملے کی خبر ہوتی ہے, جملہ اسمیہ کا جو اوریجنل حالت ہوتی ہے خبر کی, وہ ہے, وہ اس وقت مرفوع ہے. اور اس وقت کیفا جو ہے نصب میں ہے, کیونکہ یہ کانا کی خبر بن کر آ رہا ہے, کانا کی خبر منصوب ہوتی ہے. اچھا اب اس کا اب آپ ٹرانسلیشن کریں. فकैफा تو कैसा था काना नकीरी मेरा इनकार करना. ہاں یہ جو تھا ہے یہ کانا کی وجہ سے ہے, کانا کا کیونکہ ٹرانسلیشن تھا میں چلا جاتا ہے. تو میری ناواقفیت یا میرا انکار, آگے یہ جو عذاب ہے نا یہ میں نے بریکٹ میں اس لیے لکھا کیونکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو لوگ میری پہچان نہیں رکھتے تھے, میرے سے ناواقف تھے, مجھے پہچانتے نہیں تھے, یا پہچاننے کی کوشش نہیں کرتے تھے, یا پہچان کے بھی میرا انکار کرتے تھے. ٹھیک ہے, پہچان کر بھی میرا انکار کرتے تھے. تو پھر دیکھو کہ میرے سے جو ناواقفیت رکھتے تھے ان کے لیے کیسے عذاب آیا. اس کو آپ یوں بھی کہہ سکتی ہیں کہ تو دیکھ لو مجھے جھٹلانے والوں کا انجام کیسا تھا. انجام کہہ لیں, عذاب کہہ لیں. تو یہ اب آگے ہم جب ڈیٹیل اپنی اردو زبان میں جب ایک کسی چیز کو ایکسپلین کرتے ہیں, آپ کو پتہ ہے کہ جب ایک زبان کسی دوسری زبان میں منتقل کی جاتی ہے تو وہ پھر اپنے حساب سے اپنے اس لحاظ سے پھر اس کو کر لیا جاتا ہے کہ ہم بات کو, اکثر مقصد ہے بات کو سمجھانا, بات کو ایکسپلین کرنا کہ اس میں کہا کیا جا رہا ہے. تو اس وجہ سے پھر یہاں پہ جب ہم اپنی اردو زبان میں سمجھائیں گے تو ہم یہ کہیں گے کہ جن لوگوں نے مجھے جھٹایا, یعنی اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے, یا میری ناواقفیت رکھی, مجھے پہچاننے کی کوشش نہیں کی, مجھے جاننے کی کوشش نہیں کی, مجھے بلکہ جھٹلاتے رہے, تو دیکھو کہ ان کا انجام کیسا ہوا. ٹھیک, یہاں تک ہمارا اتنا حصہ کمپلیٹ ہوا. بہت اچھا کیا راہیلہ آپ نے, ماشاءاللہ بہترین. اس آیت کے ہم 3 حصے کریں گے, یہ تھوڑی بڑی آیت ہے, تو پہلے ہم اتنا حصہ اس کو کمپلیٹ کرتے ہیں. اس آیت میں بھی یہ تھا کہ اتنا حصہ جب میں چاہ رہی تھی کہ ایک ہی سلائیڈ کے اندر یہ پورا حصہ آئے, اب وہ پورا اس طرح سے پورا نہیں آ رہا, تو میں نے اوپر نیچے کر لیا. تو نیکسٹ کون سی سسٹر ہے ہمارے ساتھ؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام علیکم السلام. جی سسٹر نرگس آپ نے کرنا ہے. سسٹر جی جی کون سا؟ جی سسٹر میری خالدہ. سسٹر خالدہ آپ اگلا والا حصہ انشاءاللہ کیجیے گا, ٹھیک ہے. ابھی سسٹر نرگس کر لیں, اگلا حصہ سسٹر خالدہ, اور اس کے بعد سسٹر فضیلہ انشاءاللہ. جی سسٹر نرگس آپ سٹارٹ کریں. جی اولم یارو الہ فیری. اولم یہ 3 لیٹرز ہیں, حمزہ و لام, حمزہ استفہام,
वाओ हरफ अत्फ भी हो सकता है और अलवाओ जायदा भी, ये इसका ज्यादा चांसेस है कि इस्तेनाफ वाओ बना ले, इस्तेनाफ कर ले कि एक नई बात शुरू हो रही है, तो वो इजी हो जाएगा। इस्तेनाफ, ओके इस्तेनाफ। और लम हरफ जाजमा, हरफ नफी जिसको कहते हैं। ये नफी और कहाँ पे, किस जमाने में नफी करता है? नफी करता है, बिल्कुल ये ठीक है। जब आता है इस पे प्रेजेंट पे मुदारे पे, तो नफी करके इसको पास्ट में ले जाता है। वेरी गुड, बिल्कुल ठीक। आगे और यराउ, रा हमजा या, इसका रूट वर्ड है फेल मुदारे, और इसको महमूस भी कहेंगे कि जी, इसमें बिल्कुल। हमजा। महमूजुल आइन का इस पे कायदा अप्लाई होगा, और वो इंशाल्लाह ये वाली स्लाइड कंप्लीट हो जाए तो फिर मैं ये यराउ कैसे बना तो वो मैं एक्सप्लेन करूंगी ये इंशाल्लाह। यरौना था ना, तो इसका नून ड्रॉप हो गया लम की वजह जी, से। अब और बिल्कुल उसकी वजह से नून ड्रॉप हुआ। अब यहाँ पे देखिए रा हमजा या इसके रूट लेटर्स है, लेकिन देखने में हमें सिर्फ रा नजर आ रहा है, ना तो हमें हमजा नजर आ रहा है और ना ही जा नजर आ रहा है। जी ये दोनों भी ड्रॉप हो चुके हैं, तो इंशाल्लाह वो मैं आपको नेक्स्ट स्लाइड में समझाती हूँ। आगे इसका लेके चले, क्या है इसमें फाइल क्या है और ये कौन से बाब से है? जी जी, यराउ फेल मुदारे, और यराउ ये जमा है, थर्ड वाला सीगा जो है उसका हम फाइल है इसमें, बाब फा हम से आता है, फाइल। रा या रा, हम फाइल है। अगर यहाँ पे हम फाइल, ताराऊ होता तो ये अंतुम फाइल बन जाता फिर। जी जी, ता से हम फिर अंतुम फाइल। फाइल, जा से हम फाइल। अच्छा, अच्छा, इसका क्या वो बाप कौन सा होगा इसका? मैं कंफ्यूज हो बाब रही थी फा, इसमें। बाब फा, रा फा फा, या रा। बाप फा, जी जी, बाप फा, ओके। इला फैरे, ये जार मजरूर, जमा ठीक, फैर जो जमा है ये तो या रा, ये मोनस है, ताइरुन जमा की, मोनस। हाँ, ताइरुन की ये जमा मुकस्सर है, ताइर उनकी भी जमा मोनस है ये। फाइलुन के वजन पे तो ताइरुन। जी, तो अब ये पूरा फौकहुम, जार मजरूर मिलके क्या बनेगा? जार मजरूर मिलके ये मुतालिक ठीक इला चल रही है। फैरे, मुतालिक फेल, मुतालिक पीछे फेल फेल है ना? बनेगा। हाँ, जी, पीछे फेल है, मुतालिक फेल, तो ये उसका फेल का मुतालिक। आगे मुतालिक फेल। फौकहुम। फौकहुम, फौका और हुम, इसमें ये मुरक्कब नाकिस इजाफी यानी मुदाफ मुदाफ इलैह है, और ये मफूल फी बनेगा। हाँ, ये मुदाफ जो है ये इसको क्या कहेंगे आप? कोई खास किस्म का मुदाफ है ये? ज़र्फ है, ज़र्फ से बनने वाला मुरक्कब इजाफी है ना। जर्फ वाला एग्जैक्टली, फौका, फौका तब उसमें वो इसको आ रहा है, जी जी, मफूल फी ही आप तब बनाएंगी जब ये आपको कंफर्म हो जाए कि ये ज़र्फ है, ज़र्फ से बनने वाला जर्फ मुरक्कब की, इजाफी है। तो अब ये मफूल फी ही बन गया, क्योंकि ये एक जगह का बता रहा है, मुकाम बता, ज़र्फ मकान है ये। जर्फ मकान, जी एग्जैक्टली। ठीक, अब ये फौकातुम, कौन सा जुमला बना? ओके, ये बन गया अवला में जुमला फेलिया। जुमला फेलिया। अभी हम नीचे में देखती हूँ, पता नहीं हम नेक्स्ट में एनिमेशन अच्छा सी भैया। अब आगे आ जाते हैं साफातिन पे, ये क्या चीज जी, है? सौद फा फा इसका रूट वर्ड है, और हम्म ये जमा है, और हम्म यानी ये हाल बयान कर रहा है। बिल्कुल ठीक, ये इस्मुल फाइल है और ये इस्मुल हाल बन फाइल रहा है, है। किसका हाल बयान कर रहा है ये? जुल हाल क्या ये है? तैर का, बिल्कुल ठीक, बिल्कुल। ये जो तोयरी है ये जुल हाल है, तैर, इसका हाल बयान हो रहा है। और ये पहला हाल है, इट मीन्स कि अभी दूसरा हाल भी आएगा। क्यों? क्योंकि बीच में वाव अतफ आ गया, तो अब आगे दूसरा हाल भी इसका बयान हो रहा है। तो आगे चले। वाव अतफ, यक बिल्द, फेल हम्म मुदारे, फा बा दाद, जमा मोनस गाइब है ये। हुन्ना इसके अंदर फाइल है, बाप दौद से आता है, तो ये दूसरा बात हाल बन जाएगा अतौरी जुल हाल के अब लिए। तैर कर यानी दी है। परिंदों का दो हाल, परिंदों की जो बात की जा रही है उनके दो हाल बयान किए जा रहे हैं कि वो परिंदे किस हालत में हैं। अब ट्रांसलेशन करें तो फिर इंशाल्लाह अब ये जो हाल जुल हाल मिल के ना ये भी इस जुमले फेलिया का हिस्सा बनेंगे। ठीक है, ये हाल जुल हाल, ये जो हाल है ये अपने जुल हाल से मिलके ये पूरा मजरूर हो जाएगा। ठीक, तो अभी आगे चले, इसका ट्रांसलेशन अब करें। जी, और क्या उन्होंने परिंदों को अपने ऊपर नजर उठाकर नहीं देखा कि वो परों को फैलाते हैं और समेट भी लेते हैं? हाँ, और क्या लम यरो, उन्होंने नहीं देखा, नहीं देखा
इला त्वयरी, इला परिंदों त्वयरी परिंदों की तरफ, परिंदे कहाँ पर जी है, फौकहुम उनके अपने ऊपर, जी ठीक है। ऊपर क्या उन्होंने अपने जी ऊपर परिंदों की तरफ नहीं देखा, और किस हाल में नहीं देखा, मतलब परिंदों को सिर्फ देखना तो नहीं है, मतलब परिंदे क्या करते थे, जी वो साफातिन जो परों को फैलाने वाले फैलाते हैं, हाँ जो फैलाने वाले हैं, क्या फैलाने और वाले हैं, समेटते और समेटते हैं। परों तो क्या किसका समेटते। जिक्र हो रहा है, ये जो अपने पर, अब अपने पर मैंने ब्रैकेट में इसीलिए लिखा कि हम अपनी उर्दू जुबान में अब जब इसको एक्सप्लेन करेंगे तो कुछ चीजें ब्रैकेट में लिखी जाती हैं कि जिक्र किसका हो रहा है। ये जो फैलाते जी हैं समेटते हैं, तो मतलब अपने परों की बात हो रही है, उनके परों की बात, कि जब वो अपने परों को फैलाते हैं और समेटते हैं। तो समेटते इस हैं हालत जी में क्या तुमने नहीं देखा परिंदों को इस हाल में नहीं देखा जब वो फैलाते हैं और जी समेटते हैं। जी तो अभी मैं यहाँ पे अब अगली आयत पे, अगली स्क्रीन पे यहाँ पे पहले याराऊ एक्सप्लेन करती हूँ, फिर साफात भी इंशाल्लाह एक्सप्लेन करूंगी वो कैसे इस्मुल फाइल बना, क्योंकि फाइलून के वजन पे वो दिखने में नजर नहीं आ रहा। इस्मुल फाइल है तो जी फाइलून के वजन पे होना चाहिए था। बहरहाल पहले मैं ये याराऊ को एक्सप्लेन करती हूँ। बाफा से यफ्ताहूना यरअयूना बना, महमूजुल आइन मुतहर्रिक हो, देखिए हमजा के ऊपर इस वक्त जबर है, और उसे पिछले हर्फ पर जज्म हो, तो ऐसी सूरत में हमजा जो है अपनी हरकत पीछे मुंतकिल करके खुद महजूफ हो जाएगा। यहाँ पे क्या है कि ये यहाँ पे देखिए पहले कि हमजा के ऊपर अब कोई जबर नहीं है, यहाँ पे हमजा के ऊपर जबर थी ना, और रा के ऊपर जज्म जी थी, जी तो ये हमजा ने अपनी हरकत पीछे रा को तो दे दी, और इससे फिर जी ये बर्दाश्त नहीं हुआ कि मैंने अपनी हरकत दे दी तो वो खुद कायम नहीं रहा, खुद फिर वो महजूफ हो गया। वरना जो हरूफ इल्लत होते हैं वो अपनी हरकत पीछे मुंतकिल करते हैं तो खुद वो बदले में कुछ लेते भी हैं, वो कहते हैं ठीक है हम अपनी हरकत तो देंगे, फिर हम उस हरकत के मुवाफिक हर्फ में भी बदलेंगे, वो अपनी जगह नहीं छोड़ते। लेकिन ये जो बेचारा हमजा है ना, ये बहुत छोटे दिल का, ये दिल बर्दाश्त नहीं कर सका, ये कहता है कि जब मैं अपनी हरकत दूंगा तो खुद को भी गिरा दूंगा, खुद भी नहीं रहूंगा। तो ये बन गया यरायून। अब क्या हुआ कि अब एक नई सिचुएशन क्रिएट होगी कि जब मादे का हर्फ और मादे का हर्फ इल्लत और सीगे का हर्फ इल्लत दोनों इकट्ठे आ जाए। यहाँ पे या जो है ये मादे का हर्फ है और वाव जो है ये सीगे का हर्फ है। जब दो ऐसी सूरत हो तो यहाँ पे मादे का जो हर्फ इल्लत है वो गिर जाएगा, मादे का। यहाँ पे मैंने सीगा लिख दिया है, जो मादे का हर्फ इल्लत होता है ना वो गिरता है, ठीक है। मैं इसको एडिट कर लूं, जो मादे का हर्फ, सीगे का तो नहीं गिरा सकते, मेरे से वो मिस टाइपिंग में हो गया। सीगे का हम इसलिए नहीं गिरा सकते क्योंकि देखिए सीगे से ही हमें पता चलेगा, उस वाव से हमें पता चलेगा कि ये जमा का सीगा है, उस वाव से ही तो पता चलेगा कि यहाँ पे हुम जो है वो फाइल है। ठीक, तो इस वजह से यहाँ पे जो सीगे का हर्फ इल्लत है वो गिरेगा, वो मादे का जो हर्फ इल्लत है वो गिर जाएगा। ओके मादे कल गिरेगा। ओके हाँ मादे का गिरेगा, जो या है ना वो गिरेगा, वाव अपनी जगह पे कायम रहेगा। इंटरनेट में मसला हो रहा है, अभी तक वो सेविंग नहीं हो रहा है। बहरहाल आगे ये बन जाएगा यराउना, जो या है ना वो गिर जाएगा, या गिर जाएगा, तो सिर्फ क्या बचा, वाव बचा। अब ऐसी सूरत में क्या होगा, अब आ जाएगा ये थोड़ी सी मैं स्लाइड को दोबारा चलाती हूँ क्योंकि जब एडिट करो तो वो फिर आता है सारा से। तो मादे का हरफे इल्लत गिर जाएगा, ठीक है, मादे का, सीगे का कभी नहीं गिर सकता क्योंकि सीगे से ही तो पता चलेगा कि ये जमा का सीगा है, हम इसके अंदर फाइल है। तो जो मादे का हरफ इल्लत होगा या इस वजह से गिर गया। देखिए हमजा इसलिए मैंने कहा था ना, देखिए हमजा भी नहीं है और या भी नहीं है, हमजा तो इसलिए चला गया क्योंकि उसने अपनी हरकत पीछे ट्रांसफर की तो वो गिर गया, और या इसलिए गिर गया क्योंकि यहाँ पे दो हरफ इल्लत इकट्ठे आ गए तो या भी गिर गया, तो फिर रह गया या राउना। अब जब यहाँ पे शुरू में लम आ गया तो फिर अब नून भी चला जाएगा जी, फिर मुदारे मंजूम होने की सूरत में नून गिर जाएगा और उसकी जगह अलिफ आ जाएगा, या राउ का बन गया, फिर इस तरह से या राउ बना। ये टॉपिक है बहुत इंटरेस्टिंग है, ये जो गैर सही अफ़ाल होते हैं ना बहुत मजा करते हैं कि इसमें ये सारी चीजें जब आती हैं। अभी हम देखते हैं कि ये जो साफात जो है ये कैसे बना। इस्मुल फाइल में जब फाइल के वजन पर ऐसा वादा हो जिसके तीनों हरूफ मुतहर्रिक हो, फाइलुन में देखिए तीनों हरूफ मुतहर्रिक है, अलिफ को हम नहीं कंसीडर करेंगे, अलिफ को नहीं कंसीडर करते होते, उसके अलावा जो रूट लेटर्स हैं वो तीनों मुतहर्रिक हैं। और सौद फा बना, इसी वजन के ऊपर जब हमने डाला तो साफिफुन बना, साफिफुन।
اب ایسی صورت میں کیا ہوگا کہ جب دو حروف جب ایک جیسے آتے ہیں جن کو مضاعف کہتے ہیں، تو ایسی صورت میں پھر کیا ہوتا ہے کہ اس کو ہم نے جب دو حروف ان میں سے دونوں ہی حرف پہ حرکت ہے، جو مثل اول ہوتا ہے اس کو ہم خود ساکن کر دیں گے، مثل اول کو ہم خود ساکن کر دیں گے۔ اس کی ایک سچویشن تو یہ ہوتی ہے نا کہ یا تو یہ خود ساکن ہوتا، پہلے سے ہی آلریڈی ساکن ہوتا تو پھر تو آسانی سے ہم اس کو مرج کر دیتے، اب یہ خود تو ساکن نہیں ہے، تو پھر پچھلے حرف کو دیکھتے ہیں، اگر پچھلا حرف ساکن ہو تو یہ پیچھے سے ادلا بدلا ہو جاتا ہے کہ یہ پچھلے حرف کو اپنی حرکت دے کے خود ساکن ہو جاتا ہے۔ اب پچھلا حرف بھی ساکن نہیں ہے تو پھر ایسی صورت میں ہم اس کو خود ہی ساکن کر دیں گے۔ جب ہم اس کو خود ساکن کریں گے تو یہ کچھ ایسی سچویشن بنی، اب ہم نے اس فا کو ساکن کر دیا، اس کے اوپر جزم لے آئے، ٹھیک ہے، اس کو خود سے ہم نے ساکن کر دیا۔ اب آئیڈیل سچویشن ہے اس کو مرج کرنے کی، ادغام کرنے کی، کیونکہ جب دو ایک جیسے حروف آتے ہیں تو پھر ان کا ادغام کیا جاتا ہے، اور ادغام کی سچویشن یہ ہے کہ پہلا جو مثل اول ہے وہ ساکن ہونا چاہیے اور دوسرا مثل اول جو ہے وہ حرکت والا ہونا چاہیے، تب ادغام ہوتا ہے۔ تو اب وہ سچویشن کریٹ ہو چکی ہے جی۔ شدہ جب بھی ہوگا پہلا وہ ساکن ہوگا، دوسرے پہ حرکت ہوگی نا؟ جی جی، پہلا والا ساکن ہوگا، دوسرا والا حرکت والا ہوگا، تو پھر ہم ادغام کر کے اس پہ شدہ ڈال دیں گے، تو اب پھر ادغام کیا جائے گا۔ تو اب جب ادغام بنا تو اب یہ دیکھیں شد آ گئی، اب دوسرا حرف اس کے اوپر جو بھی حرکت ہوگی نا وہ حرکت اس کے اوپر آئے گی، اب اگر پیش تھی تو پیش آ گئی، اگر زبر تھی تو زبر آ جائے گی، زیر ہوگی تو زیر آ جائے گی۔ اب اس وقت میں نے کیونکہ اور اس کی جو اوریجنل مرفوع حالت میں فی الحال بنا رہی ہوں، اب ہم نے یہ تو ہو گیا واحد، یہ جو اس کے اوپر آپ کو مد نظر آ رہی ہے نا، یہاں پہ یہ بنے گا کہ مد لازم قلمی مثقل بنا، یہ اس وجہ سے مد آتی ہے کیونکہ آگے یہ ساری سچویشن تھی کہ اس پہ یہ جزم آئی تھی اور اس طرح سے، اور اب اس کا ہم بناتے ہیں جمع، تو یہ بنا یہ تا مربوطہ ڈال کے اس کو پہلے مؤنث بنے گا، واحد مؤنث، اور جب جمع مؤنث بنے گا تو آتن ہو جائے گا، الف اور تا لگائیں گے تو یہ بن جائے گا آتن، ٹھیک ہے، یہ صافتن ہوگا، اگر تا مربوطہ لگے گا تو یہ واحد مؤنث، اور اس کی جمع مؤنث بنائیں گے تو آتن ہو جائے گا۔ تو میں وہ تا مربوطہ نہیں لگایا، میں ڈائریکٹ ہی اس پہ لے آئی ہوں جمع مؤنث پہ کہ جمع مؤنث کیسے بنا۔ تب یہ والا جو پہلا والا الف ہے یہ فاعلون کے وزن کی وجہ سے ہے، یہ جو دوسرا الف ہے یہ جمع مؤنث کی وجہ سے الف آیا ہے، جمع کی وجہ سے جی۔ تو اب ظاہر یہ فاعلون کے وزن پہ فاعلاتن نہیں نظر آ رہا، لیکن یہ اسم الفاعل ہے، یہ مضاعف میں ایسے اسم الفاعل بنتے ہیں۔ تو یہاں پہ تک ہمارا ہو گیا الحمدللہ۔ اب آگے نیکسٹ سسٹر خالدہ آپ آ جائیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، جی سٹارٹ کریں۔ ما یمسکہن الا الرحمن، ما نافیہ، یمسکہن فعل مضارع، تو روٹ لیٹرز کیا ہے اس کے؟ میم کاف، میم سین کاف، کون سے باب سے ہے؟ باب فعل، ویری گڈ، آگے؟ امسکا یمسکو، ٹھیک ہے، آگے اس ہنہ ضمیر لگی ہوئی ہے جمع جی مؤنث کی، جی جی، تو یہ مفعول بہ بنے گی، اور کیا بنے گی؟ پہلے مفعول بہ، ہاں مفعول اور بہ، یہ ضمیر متصل اس وقت منصوب ہے کیونکہ یہ ہنہ کی ضمیر کس کی طرف جا رہی ہے؟ یہاں پہ ہنہ کی ضمیر کیوں آئی ہے؟ الطیر کی طرف، بالکل انہی پرندوں کی طرف آ رہی ہے، بالکل، آگے؟ اور یمسکو جو تھا فعل مضارع تھا جمع مؤنث غائب، ٹھیک، آگے الا حرف استثناء ہے، تو اور ما یہاں پہ حسر کے لیے آ رہا ہے، یہاں پہ حسر کے لیے آ رہا ہے، حسر جی کے آ رہا ہے، جی آگے الرحمن، الرحمن فعل معرفہ ہے، تو معرفہ یہ بھی ہے مستثنی رفع بھی ہے، معرفہ ہے بھی اور رفع حالت میں ہے تو یہ یمسکو فعل کے لیے کچھ بنے گا، خبر بن جائے گی، نہیں یمسکو فعل ہے نا، فعل کے لیے کچھ بنے گا، مبتدا تو یہاں پہ ہے ہی نہیں نا، اسم الفاعل رحمان فاعل بن جائے گا،
فائل युमसिकु ہاں فعل کے لیے فاعل بن جائے گا, یہ فاعل ہے اور ہنہ کی ضمیر مفعول ہے اور یہ فعل ہے. یمسکو فعل ہے, اس کا مفعول ہے اور اس کا آگے فاعل بھی آ گیا. تو اب اس کا یہ پورا جملہ فعلیہ ہو گیا. اب ٹرانسلیشن کریں. جملہ فعلیہ. ما یمسکہن الا الرحمن, نہیں انہیں تھاما مگر رحمان نے. نہیں تھام سکتا انہیں مگر صرف, یہ جو مگر صرف لگایا ہے نا اس لیے کیونکہ یہ اللہ جو ہے نا حسر کے لیے آ رہا ہے مگر یہاں پہ. صرف رحمان. ہاں مگر صرف مطلب رحمان ہی ہے جو انہیں تھام سکتا ہے. تو اس کو آپ اپنے آسان لفظوں میں یہ کہیں کہ کہہ سکتے ہیں کہ الرحمان کے سوا کوئی انہیں تھام نہیں سکتا. ہاں جی ٹھیک ہو گیا. دیٹس گڈ, ماشاء اللہ, بہترین. نیکسٹ آ جائیں سسٹر فضیلہ. بہت اچھا کیا آپ نے, ماشاء اللہ. سسٹر خالدہ جی. سسٹر فضیلہ آپ نے انہو جی اسٹارٹ کریں. انہو اس میں انا حرف مشبہ بالفعل, ہوں ہو جو ہے اسم انا, ہوں اور بکلی میں با جو ہے حرف جر ہے. ٹھیک. کلی شعین آگے مضاف مضاف علیہ ہو کر مجرور ہوا با حرف جر کے لیے. بالکل ٹھیک. اور بصیر اب صرف یہ جار مشبہ, مجرور مل کے کیا بنے گا؟ یہ اس کو ہم متعلق بنائیں گے. اوکے, کس کے متعلق بنائیں گے؟ خبر کے جو آگے آ رہی ہے. ہاں, بصیر متعلق خبر مقدم پہ اس لیے صادق دیں گے کیونکہ خبر ابھی آگے آ رہی ہے, اس کا متعلق پہلے آ گیا ہے. آگے آ جائیں. بصیر صرف مشبہ ہے یہ, اور خبرو انا بالکل ٹھیک ہو گیا. اب یہ بن گیا بالکل صحیح. اب یہ کون سا جملہ بنا؟ جملہ اسمیہ خبریہ. جملہ اسمیہ, بالکل ٹھیک. جی ٹھیک ہو گیا. اب اس کا ٹرانسلیشن کریں. انہو بکل شیء بصیر, یقیناً یا بے شک وہ ہر چیز کو دیکھ رہا ہے, دیکھتا ہے یا دیکھ رہا ہے. بے شک وہ ہر چیز کو خوب دیکھنے والا ہے. خوب اس لیے کیونکہ فاعل کے وزن پہ ہے, ایک مبالغہ پیدا کیا جائے گا. اور فاعل کے وزن میں عموماً جو ہوتا ہے نا دائمی ایک صفت پائی جاتی ہے کہ ہمیشہ سے دیکھنے والا, بہت دیکھنے والا یا خوب دیکھنے والا ہے. تو الحمدللہ یہاں پہ ہماری 19 آیات کمپلیٹ ہوئی. ماشاء اللہ سسٹر فضیلہ آپ نے بہت اچھا کیا. الحمدللہ آپ سب بہت اچھا کر رہی ہیں, بہترین ماشاء اللہ. اللہ تعالیٰ ہم سب کے سیکھنے سکھانے میں بہت برکت عطا فرمائے انشاءاللہ. مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ اگلی 2 سیشنز میں ہماری سورۃ الملک انشاءاللہ کمپلیٹ ہو جائے گی. 2 نہ ہوئی تو زیادہ, میکسیمم 3 ہوں گی, پھر اس سے زیادہ تو میرا نہیں خیال ہوگی. دعا مانگ لیتے ہیں. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سسٹر شمسہ میرا ایک سوال تھا. جی ایک میں ریکارڈنگ سٹاپ کرتی ہوں.